वेलकم बैक। हम आपको हवा की बेटी में एक बार फिर वेलकम करते हैं। और जहां बात हो रही थी हवा की बेटी की और जहां बात हो रही थी उसके लीगल राइट्स की, तो इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर है, उनको शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं इंडिया से बोल रही हूँ, ताफिया फातिमा। ताफिया फातिमा जी, कैसी हैं आप? जी बहुत अच्छा। आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। क्या कहना चाहेंगी मेरी बहन? जी, हमको ये पूछना है कि जो औरतों पे जुल्म सितम होती है घर वालों की तरफ से, फिर आपको शौहरों की तरफ से, फैमिली की तरफ से, तो उसका कानूनी रीजन क्या होता है? ठीक है, आपको बहुत बहुत मुबारक ये जो आप प्रोग्राम कर रही हैं हवा की बेटी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया मेरी बहन, आप हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। लेकिन आपने एक बहुत अच्छा नुक्ता यहाँ पर छोड़ दिया कि आप कानूनी रूह से देखना चाहती है, जानना चाहती है कि खवातीन पर जो तशद्दुद किया जाता है, कानून उसके बारे में क्या कहता है? खवातीन जो तशद्दुद किया जाता है उसकी कई मराहिल हैं। अब तशद्दुद कौन करता है और तशद्दुद क्यों किया जाता है, इसके दो क्वेश्चन राइज होते हैं। अब तशद्दुद अगर हस्बैंड कर रहा है तो उसकी क्या प्रोटेक्शन है, अगर तशद्दुद कोई बहन भाई पे कर रहा है तो उसकी क्या प्रोटेक्शन है, और अगर वालिदैन किसी बच्चे पे तशद्दुद कर रहे हैं तो उसकी क्या एस्पेक्ट्स हैं। ठीक है ना, ये कानून के मुख्तलिफ डिस्कशंस हैं जो आप ले सकती हैं। अगर आप मियाँ बीवी की बात करते हैं कि मियाँ जो है वो अगर बीवी पे तशद्दुद कर रहा है तो वो किस तरह प्रोटेक्शन ले सकती है और कानून उसको किस तरह प्रोटेक्ट करता है। देखिए, मियाँ बीवी की बात हम करेंगे बाद में, हम पहले घर से चलते हैं ना, जहाँ हमारे पास बहन भाई मौजूद है, जहाँ हमारे पास बाप और बेटी का रिश्ता मौजूद है, हम पहले यहाँ से चलते हैं। आप ये बताएं कि अगर एक बाप अपनी बेटी पर तशद्दुद करता है और ऐसा तशद्दुद जो नाजायज है, जबकि वो उसकी ताबेदार भी है, जब वो अपने बाप की फर्माबरदार है और जानती है कि अपने बाप की कदर क्या है, उसके बावजूद अगर बाप उस पर तशद्दुद करता है तो कानून उसके बारे में क्या कहता है? अब देखिए, तशद्दुद के कई बातें आ सकती है। मतलब तशद्दुद के अंदर ये तक भी हो सकता है कि मेंटेनेंस ना दे रहा हो, खाना पीना से इतना से ना दे रहा हो, मेंटेन बच्चों को से इतना से ना कर रहा हो, तो उसके लिए हमारे उसके बच्चे जाके फैमिली कोर्ट के अंदर केस फाइल कर सकते हैं और कह सकते हैं कि जी हमारा बाप जो है हमें मेंटेनेंस इतना से नहीं देता, हमें मेंटेनेंस दिया जाए। इसके लिए कितनी एज रिक्वायर है? उसके लिए टिल आपकी एज इतनी हो जाए कि आप जो है खुद जो है अपने पाँव पर खड़े हो जाए। लड़की तो जवान होने तक है और बेटे की जो उम्र है वो 7.5 होती है। लेकिन आप जब तक आप मेजोरिटी की एज तक ना पहुंच जाएं तो कोशिश की जाती है कि बाप जो है उनको एक खास हद तक ले आए, जब वो अपने पाँव पे खड़े हो जाएं और बेहतर तरीके से इज्जत से अपनी रोजी रिस्क कमा सकें, तो फिर उनको फिर गो ऑन करते हैं वो। ठीक है, तो इस तरह से आप प्रोटेक्शन ले सकते हैं। इसके अलावा ये कि लाइबिलिटीज तो माँ बाप पे ही होती हैं बच्चों को मेंटेन करने की, माँ करे या बाप करे। बाज़ औक़ात ऐसा भी देखा गया है कि बाप जॉबलेस होता है, माँ जॉब कर रही होती है, तो माँ मेंटेन कर रही होती है बच्चों को। तो बेसिक जिम्मेदारी तो माँ बाप की ही है। हम बात करेंगे पाकिस्तानी माशरे की, हम किसी और माशरे की बात नहीं करेंगे, हम किसी और को नहीं देख रहे हैं, हम इस वक्त अपने पाकिस्तानी माशरे को देख रहे हैं। हम पाकिस्तान की इस्लामी कल्चर की बात कर रहे हैं, जहाँ पर कानून नाफिज है कि हमारे यहाँ पर एक चीज आम देखी जाती है कि जब तक बच्ची ब्याह कर अपने घर नहीं चली जाती तब तक बाप की जिम्मेदारी है। आपका कानून इस बारे में क्या कहता है? ऐसा आपकी फैमिली कोर्ट्स में, फैमिली लॉज में तो ऐसा है नहीं। हाँ, मोहम्मदन लॉ के तहत है ऐसा। 278 समथिंग को ऐसा सेक्शन है जिसके अंदर कहा गया है कि बच्ची जब तक जवान हो के शादी ना हो जाए तो वो उसको जो है मेंटेन बाप करेगा। लेकिन उसमें ये देखा जाता है कि बच्ची अगर अपने पाँव पर खड़ी हो गई है और वो अपनी जॉब कर रही है और वो अपने आप को मेंटेन वेल कर रही है तो फिर वो डिमांड नहीं कर सकती, और अगर वो नहीं कर रही तो फिर वो डिमांड कर सकती है। ठीक है, अच्छा, ये बात बड़े खूबसूरत अंदाज में इस वक्त हमने क्लियर की। अभी हमने बाप और बेटी के रिश्ते के बारे में एक जो कंफ्यूजन हमारे पास था उसको क्लियर किया, लेकिन अब हम चलेंगे इस्लाम की रूह से। लेकिन इससे पहले कि हम बात करते हैं शरीयत के हवाले से, हमारे पास एक कॉलर है आजाद कश्मीर से, उनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। हाँ, मैंने आपका केओ टीवी पे, मेरा नाम सदस्य है। जी जी, मैं केओ टीवी को आज पहला प्रोग्राम देखा है, मुझे बड़ा अच्छा लगा। बहुत शुक्रिया। और मैं ये चाहती हूँ कि ऐसे प्रोग्राम अगर होते रहें तो मैं सोचती हूँ कि हमारे माशरे में जो बुगाड़ है वो खत्म हो सकता है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि इसके पीछे जो तशद्दुद और ये चीजें आप बता रही हैं कि जो औरत के साथ नाइंसाफियां हो रही हैं, इसके पीछे एजुकेशन नहीं है जो प्रॉब्लम है। फाइनेंशियली औरत हमारे माशरे में कमजोर है, क्योंकि मैं खुद एक गांव में रहती हूँ। ठीक है, मुझे पता है कि यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम होती है। सही। लेकिन औरत फाइनेंशियली कमजोर है, अगर वो स्ट्रांग हो जाती है लिख पढ़ के, अगर उसको जॉब मिल जाती है तो मेरे ख्याल से ये सारा काम खत्म हो सकता है। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया सदफ, आप आजाद कश्मीर से हमारे साथ शामिल हुई और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपने बात की कि वाकई हमारे यहाँ
جو تعلیم کی کمی ہے وہ تو بہت زیادہ فوکس کرتی ہے ان تمام چیزوں کی طرف، کیونکہ جب ہم ان تمام معاملات پہ آتے ہیں اور غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے پس منظر میں کیا کیا چیزیں دکھائی دیتی ہیں. لیکن اس وقت ہم بات کر رہے ہیں حوا کی بیٹی پر مظالم کے حوالے سے کہ وہ فہرست جو ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، جو ہم کورس میں جاتے ہیں یا ہم اب اپنے شریعت کے حوالے سے اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں، تو ایک لمبی لائن ہے ہمارے پاس جس کو ہم دیکھنے کے بعد ہمارے رونگٹے بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ یا اللہ یہ ہم نے ایسا سوچا نہیں تھا، ایسا جو ایک کلچر ہے ہمارے پاس تھا نہیں، یہ کیسے ترتیب پا گیا اور یہ کیوں اور کیسے ہوا. تو آج یہ کیوں اور کیسے ہی کا سوال لے کے ہم یہاں پر موجود ہیں. شریعت کے حوالے سے، قانون کے حوالے سے دونوں چیزیں ہمارے ساتھ ہیں. اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسی کہانی بیتی ہو جو آپ حوا کی بیٹی کے حوالے سے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہیں تو شامل ہو جائیے گا پروگرام حوا کی بیٹی میں. اس وقت چلتے ہیں ہم شریعت کے حوالے سے، جہاں بات ہو رہی تھی کہ باپ اور بیٹی کے رشتے کے حوالے سے، تو ہم جاننا چاہیں گے کہ شرعی تقاضے اس میں کیا کہتے ہیں. اصل میں سہرش یہ پروگرام کیونکہ چل رہا ہے تشدد کے حوالے سے، تو یعنی تشدد کیوں کرتا ہے ایک مرد ان عورتوں پر، ان خواتین پر کہ جو اس کے گھر میں ہوتی ہیں. اب اگر آپ اس حوالے سے دیکھیں تو تشدد کی دو قسمیں بنتی ہیں. ایک جسمانی تشدد ہوتا ہے اور ایک نفسیاتی تشدد ہوتا ہے، یا اس کو آپ روحانی تشدد کہہ لیں. جسمانی تشدد سے زیادہ خطرناک جو ہے وہ روحانی تشدد ہے. اس میں آپ جیسے ایڈوکیٹ صاحبہ نے جو بات آپ کی کہ دیکھیں یہ رائٹس ہیں اور یہ اس کے حقوق ہیں، یہ فرائض ہیں اور اس کو یہاں تک یہ چیزیں کرنی ہیں. تو جب ہم باپ کی بات کرتے ہیں اسلام کی روح سے اور مرد کی بات کرتے ہیں، بلکہ میں باپ بھی نہیں کہوں، میں کہوں گی کہ مرد کی بات کرتے ہیں، تو مرد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب یہ جو خواتین ہیں جو بھی اس کے زیر نگرانی ہوں اور جو اس کی فیملی میں ہوں، ان سب کا سرپرست بنایا ہے. چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ بھائی ہو، چاہے وہ چچا ہو، چاہے وہ ماموں ہو، جو بھی کوئی ہو، اس کو وہ چھوٹا بھی ہو سکتا ہے عمر میں. ضروری نہیں ہے کہ بہن اگر بڑی ہے تو جو چھوٹا بھائی ہے جوان ہو گیا ہے، کمانے لائق ہو گیا ہے، تو وہ بہن کا کھائے بیٹھ کے نہیں، وہ سرپرست ہو گیا اب ان کا. اگر وہ عورت طلاق یافتہ ہو جاتی ہے یا بیوہ ہو جاتی ہے اور واپس لوٹتی ہے، تو اگر اس کے گھر میں باپ نہیں ہے تو اس کا بھائی جو ہے وہ اس کا سرپرست ہوگا، اسے باہر نہیں نکال سکتا. یہ اس کی اخلاقی ذمہ داری، سب سے پہلے دینی ذمہ داری ہے. دینی ذمہ داری کا جواب دے اس کو اللہ کے آگے ہونا ہے. پھر اس کے بعد میں اس کی اخلاقی ذمہ داری ہے. اخلاقی ذمہ داری کا جواب دے بھی اس کو اللہ کے آگے ہونا ہے. پھر اس کے بعد میں ہمارے کلچر کے اعتبار سے آپ دیکھیں ہماری مذہبی ذمہ داری، ہماری یعنی ثقافتی ذمہ داری ہے، ہماری معاشرتی ذمہ داری ہے. ہمارا معاشرہ اب بھی مغرب سے بہت بہتر ہے. یہ بات میں بار بار کہتی ہوں ہر پروگرام میں، اس لیے کہ ابھی ہمارے ہاں جو تشدد کے حوالے سے، عورتوں پہ تشدد کے حوالے سے جو اعداد و شمار آئے ہیں، مختلف سروے کیے ہیں ہماری اپنے لوگوں نے بھی اور باہر کی جو ایسوسیشنز وغیرہ ہیں، سوسائٹیز ہیں، ان سب نے، انہوں نے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس وقت جو ویسٹ میں جو معاشرہ ہے اور غیر مسلم ممالک میں جو معاشرہ ہے وہاں عورت پہ تشدد حد سے زیادہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں اسلام جو تھوڑا بہت نظر آ رہا ہے اس کے طفیل عورت ابھی بھی یہاں جو ہے وہ اتنا اس پہ تشدد نہیں ہے، نہ اخلاق نفسیاتی اور نہ جسمانی. صحیح ہے. اسی بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے نیویارک سے، ان کو شامل کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. ہاں جی، میں نور بات کر رہی ہوں نیو یارک سے. جی نور، کیسی ہے میری بہن؟ ہاں جی، اللہ کا شکر. اچھا، ہمیں آپ کی آواز سننے میں ذرا دشواری ہو رہی ہے، تھوڑا سا آپ اونچا بولیے گا. ہاں جی، میں کہہ رہی ہوں میں آپ کا یہ پروگرام دیکھتی ہوں، بہت شوق سے ہم میرے بچے بھی دیکھتے ہیں، بہت سلو آ رہی ہے میری بہن. اتنی دور سے پروگرام میں شامل ہوئی ہیں لیکن آواز نہ ہونے کے برابر ہے، اور ہمیں بہت افسوس ہے کہ پہلی ملاقات میں آپ کے ساتھ پوری طرح سے بات نہیں ہو سکی. نہ جانے کون سا درد ان کے دل میں تھا. اس وقت آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے گا. جس طرح بات ہو رہی ہے شریعت کے حوالے سے، جس طرح بات ہو رہی ہے قانون کے حوالے سے، ابھی ہم بات اگلا جو ہمارا لمحہ فکریہ ہے وہ ہے میاں اور بیوی کا تعلق. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. حوا کی بیٹی کے اس روپ کے بارے میں بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.